मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किसी दोस्त ने सवाल किया, साईं महबूब पीर हमें बताएं जी गुरु नानक साहब कौन थे, इनकी हकीकत क्या है। आज बहुत सारे लोग इनके ऊपर कुछ अच्छी बातें कर रहे हैं, कुछ बुरी बातें कर रहे हैं। मैं अपने पिछले बयान में बता चुका, जो मैंने इंडिया के जो शिरडी में हज़रत साईं बाबा है रहमतुल्लाह अलैह, उनके मुताल्लिक मैंने बयान किया कि फुकारा में से ही वो एक अल्लाह के फुकारा और फ़कीर और अल्लाह के वली हैं। और मैंने बताया कि हदीस शरीफ में भी आया और औलिया अल्लाह ने भी अपनी किताबों में लिखा कि फुकारा की जो हालत है वो अगर कह लें मट्टी आलूद हैं, गर्दो गुबार में हैं, लेकिन वो अगर कोई कसम खाकर अल्लाह ताला से बात कह दे तो अल्लाह उसकी बात को पूरा कर देता है, चाहे उनकी हालत कुछ भी हो। ये हदीसों में इसका पूरा मैं इसका ये माफहूम बयान कर रहा हूँ। हदीसों में ये चीज़ मौजूद है। अल्लाह के नबी जनाब अहमद मुज्तबा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को इरशाद फरमाया कि अल्लाह के फुकारा जो हैं ये ज़ाहिर में भी हैं, बातिन में भी हैं। और फुकारा की हालत को हम देख कर ये नहीं कह सकते ये फ़कीर है या ये फ़कीर नहीं है, ये वली है या ये वली नहीं है। मैं और आप इसका अंदाज़ा नहीं कर सकते। फुकारा का बातिन अल्लाह जानता है, फुकारा की हकीकत अल्लाह जानता है। हम किसी के ड्रेस से, हम किसी के कह लें उसके शक्ल से, उसकी सूरत से या उसकी इबादत से भी हम लोग इस चीज़ का अंदाज़ा नहीं कर सकते कि वो बंदा अल्लाह का वली है, अल्लाह का वली नहीं है, फ़कीर नहीं है। ये चीज़ें अल्लाह ताला की ज़ात को पता है, अल्लाह ताला बेहतर जानते हैं। ये बंदे और अल्लाह का मामला है। तो फुकारा हर हालत में दुनिया में मौजूद होते हैं। कई फुकारा को अल्लाह ताला बोलने का हुक्म देता है, वो तबलीग करते हैं। कई फुकारा को हुक्म होता है कि वो तबलीग अपनी ज़ुबान से ना करें बल्कि अपनी आँख से और दिल की तवज्जो के साथ अपने मुरीदों की तरफ तवज्जो करके वो तबलीग करें। जैसा कि हज़रत सखी सुल्तानुल आरफ़ीन सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह, आप हज़रत इरशाद फरमाते हैं, अब हमारी नीम नज़र 100 आफताबों से बेहतर है। यानी अब दुआ नहीं मांगते बल्कि सिर्फ नज़र कर दें, वो भी एक नीम नज़र कहते हैं, बस एक बार आम नज़र में देखा। तो सुल्तान बहु फरमाते हैं वली का ये हाल है कि उसकी एक अगर वली अल्लाह नज़र कर दे तो करम की नज़र कर दे, 100 सूरजों की रोशनी से बेहतर है। तो अल्लाह ताला के कुछ वली फिर अपनी नज़रों से तबलीग करते हैं और कुछ वली अपने कल्ब से, दिल से तबलीग करते हैं। जैसा कि हज़रत सूफ़ी बरकत अली साहब रहमतुल्लाह अलैह, अबू अनीस सूफ़ी मोहम्मद बरकत अली रहमतुल्लाह अलैह, आप अपनी किताबों में लिखते हैं कि दिल ही दिल को पढ़ाता है और दिल ही दिल को पाक करता है। तो ये दिल के जो टेक्सटाइल जब इसको ढाला जाता है, दिल को किसी के दिल के टेक्सटाइल में ढाला जाता है, इस पर उसका रंग चढ़ाया जाता है, तो फिर वो दिल बासफ़ा कल्ब बन जाता है। वो कल्ब जिससे ज़ाहिर बातिन रोशन हो जाता है। ये दिल को रोशन करने के लिए ये सारा कुछ है। याद रखें, ये नमाज पढ़ना, कुरान पढ़ना, हज करना, ज़कातें देना, ये सिर्फ ज़ाहिरी इबादत का ही नाम नहीं है। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, जब तक आप नमाज, कुरान, हज, ज़कात से अपना तज़किया नफ्स नहीं कर लेते, कद अफलाहा मन तज़क्का, बेशक कामयाब हुआ वो बंदा जिसने अपनी जान को पाक कर लिया। नमाज भी तब ही छुटकारा दे सकती है, कुरान, हज, ज़कात, जब हम अपने नफ्स को पाक करेंगे। अगर नफ्स पाक हो गया तो कुरान कहता है वो कामयाब हो गया। बहुत सारे फुकारा ने अपने नफ्स को पाक किया। कैसे? नफ्स की मुखालफत करके, नफ्स से दूर होकर, नफ्स से किनारा कशी करके, नफ्स के जुल्म से अपने आप को बचाया। ये नफ्स इतना बड़ा जालिम है कि बंदे को ये सारे गुनाह बंदे का ये नफ्स से पलीत जो है जो बंदे के अंदर है ये करवाता है। और इसी को मुसलमान करने का अल्लाह के नबी ने हुक्म भी दिया है। जैसा कि हदीस में आया कि हर बंदे के साथ रसूल अल्लाह फरमाते हैं एक नफ्स पैदा होता है, एक कह ले एक हमजाद भी कहते हैं, वो पैदा होता है, एक जिन पैदा होता है। तो अल्लाह के नबी से पूछा गया, या रसूल अल्लाह क्या आपके साथ भी हुआ था? फरमाया हाँ, पर मैंने उसको मुसलमान कर लिया। इसको मुसलमान भी करना है, यानी नफ्स को काबू में करना है।
حضرت سلطان رفیع تو اسی وجہ سے فرماتے ہیں جب انہوں نے اپنے نفس کو قابو کر لیا تو فرماتے ایو نفس اساڈا بیلی جے کر سدھا ہوئے ہوں. اگر یہ نفس بندے پہ قابو میں آ جائے نا، کنٹرول میں آ جائے، تو سمجھے بندے کا ہمزاد اس کے قابو میں آ گیا. اور جن لوگوں کو یہ ہمزاد قابو کرنے کا شوق ہے نا، وہ یاد رکھیں ہمزاد کو قابو کرنے کا سب سے خاص وظیفہ عمل وہ ہے اپنے نفس کی مخالفت. نفس جو کہتا ہے برائی کی طرف جا تو نہیں جانا، اس کے رج کے مخالفت کرنی ہے. فقراء نے یہی عمل کیا، اپنے نفس کو قابو کر لیا تو وہ فقراء کے مقام پر آگے، مرتبے پر آگے. اسی فقراء کے مرتبے پر ہی یہ اللہ کا ولی جس کا نام گرو نانک صاحب ہے. گرو تو کہتے ہیں استاد کو، مرشد کو، نانک ان کا نام ہے، تو انہی کی وجہ سے یہ مشہور ہے گرو نانک صاحب. تو اس کے بارے میں کتابوں میں جو لکھا میں آپ کو وہ بتاتا ہوں، جو آپ اگر سوانح عمری پڑھتے ہیں، حالات زندگی پڑھتے ہیں. یہ شاہ کوٹ میں، جو پاکستان میں شاہ کوٹ کا الگ شہر ہے، اس میں حضرت بابا 9 لاکھ ہزاری، جن کا اصل نام مراد علی شاہ ہے، یہ سید زادے ہیں. مراد علی شاہ 9 لاکھ ہزاری شاہ بادشاہ رحمت اللہ علیہ، یہ میں نے ان کا پورا نام بتایا. ان کے پاس گرو نانک صاحب کے والدین آئے تھے. وہ ہندو تھے، اس زمانے میں ہندو مسلم اکٹھے تھے سارے. ان کے گھر اولاد نہیں تھی، تو انہوں نے کہا کیوں نہ اس اللہ کے سید، اللہ کے ولی سے دعا کروائی جائے. تو وہ دونوں ہندوؤں نے بڑا نام سنا ہوا تھا بابا مراد علی شاہ 9 لاکھ ہزاری کا. تو وہ ان کے درگاہ پر گئے، آستانے پر گئے. جا کر انہوں نے اپنی عرضی لگائی، حضرت دعا فرمائیں، ہم ہندو ہو کر آپ کے آستانے پر آئے ہیں تو ہم خالی نہ جائیں. حضرت بابا 9 لاکھ ہزاری اسی دن اپنے مرشد سے مل کر آئے تھے. اور یاد رکھیں مرشد سے ملنے کا فائدہ میں آپ کو بتانے لگا ہوں. جب بندہ اپنے مرشد سے مل کر آتا ہے نا، بندے کے وجود کی بیٹری جو ہوتی نا وہ فل چارج ہو جاتی ہے. روحانیت کی بیٹری، یعنی کہہ لے دل کا جو کہہ لے نور ہے نا، وہ پورا بھر جاتا ہے. بندے کی خالی جھولی بھر جاتی ہے. یعنی مرشد سے ملاقات بندہ کرے، ایک تو مرشد کی نظر ہو جاتی ہے، دوسرا خالی جھولی بھر جاتی ہے. تو اسی دن کہیں آپ اپنے شیخ سے مل کر آ رہے تھے، مرشد سے مل کر آ رہے تھے، یا یہ بھی لکھا ہے کہ آپ مجلس محمدی سے ہو کر آ رہے تھے صلی اللہ علیہ وسلم، حضور پاک سے ملاقات کر کے. اور اس دن بڑے خوش تھے کہ آپ اپنے مرشد سے مل کر آ رہے تھے. تو وہ جب ہندوؤں نے آ کر ان کے جو والدین، انہوں نے آ کے جب یہ عرضی لگائی اللہ کے ولی کے آگے کہ حضرت اولاد نہیں ہے تو اس لیے آپ کی بارگاہ میں آئے ہیں، آپ کو آپ کے نانا دادا کا واسطہ ہے کہ ہمیں اولاد نرینہ اللہ تعالیٰ سے لے کر دیں. تو حضرت بابا 9 لاکھ ہزاری بڑے خوش تھے. آپ نے ہاتھ اٹھا دیے، اللہ کا ولی کا ہاتھ اٹھانا تھا. آپ حضرت نے جب یہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، اللہ نے مستجاب کا دروازہ کھول دیا. فرمایا اللہ تیرے گھر بیٹا عطا فرمائے گا، بیٹا آپ کا ہوگا، یعنی اولاد آپ کی ہوگی، لیکن وہ ملنگ ہمارا ہوگا ہمارا. یہ بات بابا 9 لاکھ ہزاری نے ان کو فرما دی. اللہ تعالیٰ نے گرو نانک ان کو عطا فرمایا، ان کے گھر بیٹا ہوا جن کا نام نانک رکھا گیا. یہ ایک مسلمان ولی اللہ کی دعا برکت سے پیدا ہونے والا اللہ کا ولی ہے، گرو نانک رحمت اللہ علیہ. ساری زندگی فقیری کی حالت میں رہے، نہیں کسی کو بتایا میرا مذہب کیا ہے، میرا مسلک کیا ہے، بس ہر وقت اللہ کی یاد میں رہے. یہ ان کی کتابوں میں لکھا ہے، گرنتھ پڑھ لیں. ان کی گرنتھ میں یہ لکھا ہوا ہے کہ آپ نے ساری زندگی کسی بھی مذہب کے بارے میں نہیں کہا کہ میں ہندو ہوں، میں مسلمان ہوں، عیسائی ہوں، سکھ ہوں. نہیں، سکھ کا بھی نہیں کہا. یہ جو سکھ کہتے ہیں نا، یہ بھی غلط فہمی میں ہے. آپ نے کسی مذہب کی بنیاد نہیں رکھی، بالکل غلط ہے جنہوں نے سکھوں کی بنیاد رکھی. یہ بعد میں جو 11 گرو ان کے آئے، انہوں نے آ کر یہ بنیاد سکھوں کے مذہب کی رکھی. نانک صاحب ساری زندگی استغراق کی حالت میں رہے، اللہ کی توحید میں بڑے غوطہ زن رہے. اس لیے اگر آپ گرنتھ پڑھتے ہیں، الحمدللہ اس ناچیز نے پڑھی ہے، گرنتھ پہلے صفحے سے لے کر آخری صفحے تک اللہ کی توحید بیان کی گئی ہے کہ اللہ بہت بلند ہے، اللہ وحدہ لا شریک ہے، اللہ کے بارے میں. اور میں ایک عجیب بات بتاؤں، آپ حیران ہو جاؤ. یہ جو لوگ کہہ دیتے ہیں گرو نانک نے تو کلمہ ہی نہیں پڑھا، وہ تو ایک کافر تھا. تو اگر آپ گرنتھ پڑھتے ہیں تو گرو نانک صاحب نے اپنی گرنتھ میں لکھا کہ قیامت والے دن اگر کوئی خدا کی بارگاہ کے اندر، رب کی بارگاہ میں
आपने तो पंजाबी च लिखिया कि जिहड़ा रब दी बारगाह दे विच अपनी उम्मत नूं छडावन लई सब तो अगे खलोता होवेगा ते अल्लाह दी बारगाह च इल्तिजा करदा होवेगा, और मुसलमानां दा पैगंबर मुहम्मद होवेगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये गुरु नानक साहब ने लिखा। और ये मोहम्मद साहब होंगे कि जो मुसलमानों के यानी कि आका मौला है। क़यामत के दिन अल्लाह ताला की बारगाह में सबसे पहले ये खड़े होकर शफाअत करेंगे कि अल्लाह मेरी इस उम्मत की बख्शिश फरमा। और फिर ग्रंथ में इमाम हुसैन की भी शान बयान की हजरत गुरु नानक ने। गुरु नानक साहब से एक बंदे ने आकर कहा कि हजरत क्या बहन भाई की शादी हो सकती है? सवाल कर दिया उनके आगे। तो फरमाया नहीं, सवाल यह किया गया कि क्या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, ये सवाल मुकम्मल सुन ले फिर आपको इसकी समझ आ जाएगी। आपने जो बात समझाना चाहिए उस बंदे को। उसने आकर पूछा हजरत ये बताए हुसैन इब्ने अली ये मुसलमानों का गुरु है, हिंदुओं का गुरु है, या किसका गुरु है? ये किन का ये मुर्शद है? तो ये फिर आगे गुरु नानक साहब ने बात बताई। गुरु नानक साहब कहते क्या तू अपनी बहन से शादी कर सकता है? उसने कहा तौबा तौबा जी, फिर मैं क्यों नहीं कर सकता? कहता मेरी गैरत गवारा नहीं करती कि मैं अपनी बहन से शादी करूं। तो गुरु नानक साहब ने कहा जो गैरत तेरे अंदर है ऐसी 1000 गैरतें हुसैन इब्ने अली की जूती पर कुर्बान है। हुसैन उस गैरत का नाम है जो हर बंदे के अंदर मौजूद है। यानी नानक साहब ने कहा हुसैन अलैहिस्सलाम वो किसी भी मजहब का बंदा हो, अगर उसके अंदर गैरत मौजूद है तो उस गैरत का नाम हजरत हुसैन इब्ने अली है। हुसैन उस गयूर खुदा का नाम है। ये नानक साहब ने लिखा। और नानक साहब एक बाकरामत वली अल्लाह थे। खाना काबा शरीफ में भी गए, हज किया गुरु नानक साहब ने। आप किताबें पढ़े पता चलेगा गुरु नानक साहब ने हज किया। फिर मदीना तो रसूल अल्लाह को सलाम करने के लिए गए और पूरी दुनिया का पैदल दौरा फरमाया गुरु नानक साहब ने। ये तो सारे फुकारा ने लिखा है कि अगर मंजिल लेनी है ना तो घर बह के नहीं मिलनी, मंजिल लेनी है तो तेन सैर करनी पैनी है। यानी कि चल फिर मुर्शद खाने आ जा अगर कुछ लेना है। तो गुरु नानक साहब ने ऐसे किया। बाला और मर्दाना दो खास मुरीद थे जो हर वक्त आपके साथ रहते थे, और आप ज्यादातर हालत इस्तगराक यानी अल्लाह की मस्ती में गुम रहते थे, और बाकरामत वली अल्लाह थे। आपकी करामत भी मैं आपको एक सुना दूं, बड़ी मशहूर करामत है कि आपके वालिद ने जब आपको बचपन में कहा था कि जाओ जाकर ये भैंसें चरानी हैं, भेड़ बकरियां चरानी हैं, तो आप हजरत ने उनको खुला छोड़ दिया और खुद एक जगह पर लेट के सो गए। वो भैंसें जो थी, भेड़ बकरियां जो थी, वो किसी के खेत में चली गई, सारा खेत उजाड़ दिया। वो लोग दौड़े गए गुरु नानक साहब के घर के, देखिए आपकी वो जो भैंसें हैं वो हमारा सारा खेत खराब कर दिया। तो वो आपके वालिद साहब दौड़े हुए आए और आकर जब उन्होंने देखा, कहते मैं आज नानक को पूछता हूँ, नानक का आज हाल देखता हूँ, नानक का आज बुरा हाल कर दूंगा। यानी जैसे बाप कहते, वो दौड़े हुए जब आए, साथ लोग भी थे। जब आके देखा तो नानक साहब जमीन पर लेटे हुए थे, और जमीन पर लेटे थे, ऊपर सांप ने अपना फन किया हुआ था, और यानी वो धूप बहुत ज्यादा थी तो सांप ने साया किया हुआ था। वो जब लोग आए तो सांप भाग गया। तो गुरु नानक साहब उठे तो कहा बेटा देख तुझे किस काम के लिए भेजा था और तू इधर आराम कर रहा है और भैंसों ने सारा खेत खराब कर दिया। कहते जी अब्बा जी जाकर देखते हैं। जब जाकर देखा गया तो खेत खराब नहीं हुआ था, बल्कि और ज्यादा बढ़ गया था। अल्लाह ने उसमें और बरकत डाल दी हुई थी। किसी ने भी कोई नुकसान नहीं किया था, बल्कि और ज्यादा उसमें वुसअत और बरकत आ गई हुई थी। तो ये गुरु नानक की करामत यहाँ पर मशहूर हुई। यही ननकाना साहब के अंदर ये इनकी करामत मशहूर थी, क्योंकि इसी इलाके में, यही ननकाना में इनका जन्म स्थान है। तो मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, गुरु नानक साहब हैं वो अल्लाह के पुशीदा वलियों में से, फुकारा में से फुकारा है। इनके खिलाफ हरगज कोई बात ना करें जी ये काफर था, ये था, वो था। अगर कोई फकीर अपना मजहब जाहिर नहीं करता तो ये भी अल्लाह ताला का ही कोई राज होता है, क्योंकि वैसे भी अल इंसान सिर्री व नासिरु, अल्लाह बंदे का भेद है और बंदा अल्लाह का भेद है। ये दोनों तो एक दूसरे का राज है। कई दफा राज खोलने का हुक्म हो जाता है, कई दफा राज खोलने का हुक्म नहीं होता। तो गुरु नानक साहब उन फुकारा में से हैं।
اور پھر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، آج سے تقریباً 10 سال پہلے میں گردوارے گیا ننکانہ صاحب میں. جب میں گردوارہ گیا کہ میں دیکھ کر ان کا جنم استھان جہاں پر وہ پیدا ہوئے ہیں، ان کا گھر بار تھا جہاں پر میں جب وہ گردوارہ میں گیا، ابھی وہ میں داخل ہی ہوا اندر، جو مین دروازہ تھا، جب میں داخل ہوا اندر گرو نانک صاحب کی تصویر لگی ہوئی تھی. یعنی ادھر بائیں جانب گرو نانک صاحب کی تصویر تھی، بڑی ساری لگی. ان کے بالکل سامنے جہاں پر انٹر ہوتے ہیں اندر، بالکل سامنے حضرت بابا فرید گنج شکر کی تصویر لگی ہوئی تھی. میں حیران ہو گیا. میں نے کہا یار لوگ کہتے ہیں یہ کافر ہے، تصویر ساتھ لکھا ہوا گرو بابا فرید مسعود گنج شکر، اور ادھر گرو نانک صاحب کا نام بھی لکھا ساتھ. دونوں کی تصویر آج سے 10 سال پہلے کی میں بات کر رہا ہوں. اور میں تقریباً پھر کئی دفعہ گیا، تصویر لگی ہی دیکھی میں نے ادھر. میں نے ایک سکھ سے پوچھا مجھے صحیح بتا یہ بابا فرید کی تصویر کیوں لگی ہے؟ وہ سکھ نے مجھے کہا کہ آپ نے پوچھا ہے تو میں بتا دیتا ہوں، ویسے ہم بتاتے نہیں ہیں. میں نے کہا جی بتائیں کیا راز کیا ہے؟ کہتے ہیں گرنتھ کے اندر ہماری جو کتاب ہے گرو نانک صاحب نے لکھی، یہ آدھی سے زیادہ بابا فرید کے تعریف میں بھی لکھی ہوئی ہے. بابا فرید کے شعر لکھے ہوئے ہیں اس کے اندر. اور ہمارے جو گرو نانک صاحب ہے بابا فرید کی اولاد میں سے کسی کے مرید ہوئے تھے، اور بابا فرید کو اپنا روحانی مرشد مانتے تھے گرو نانک صاحب. اور یہ آپ اگر گرنتھ پڑھتے ہیں تو وہ آدھی سے زیادہ بابا فرید کے کلام سے بھری ہوئی ہے. یعنی گرو نانک، یہ دیکھیں نا، جب تحقیق کرتا ہے بندہ پھر پتا چلتا ہے کہ یار یہ شخصیت کیسی ہے. ملنے کے بغیر پتہ نہیں چلتا ہے، یار تحقیق کیے بغیر بندے کا پتہ نہیں چلتا. ایویں دوروں کہیں جانا جی نہیں ہوتے، نہیں جانا چاہیے تو کافر ہے. یہ وہ لوگ بات کرتے ہیں جن کے پاس علم نہیں ہے، نالج نہیں ہے، پڑھے نہیں ہے، جاہل ہے. میں نے ان کی کتابیں بعد میں جب پڑھی تو مجھے پتا چلا حضرت گرو نانک صاحب حضرت بابا فرید گنج شکر کے کسی اولاد میں سے کسی جو سجادہ نشین تھے ان کے جا کر دستے بیعت ہوئے تھے. اس لیے آج نانک صاحب کا جو رنگ ہے، آج دربار میں ان کا جو رنگ آپ دیکھتے ہیں وہ صابری رنگ ہے. بابا فرید چشتی صابری سلسلے سے تعلق رکھتے تھے اور خاموش فقیر تھے. آج بھی ان کا رنگ دیکھ لے دربار پر، ان کی پگڑیوں کا رنگ دیکھ لے، وہ جو زیادہ چولا پہنتے وہ رنگ بھی دیکھ لے، وہ سارا چشتی صابری رنگ ہے. ان پر بابا فرید کا رنگ چڑھا ہوا ہے. 9 لاکھ ہزاری کی دعا سے پیدا ہونے والا گرو نانک با کرامت ولی اللہ ہے. بعد میں سکھوں نے اس کو اپنے مذہب کا بانی بنا کر ایک پورا کام شروع کر دیا جو آج یہ کر رہے ہیں، یعنی کہ پورا مذہب بنا دیا. یہ ان کا معاملہ ہے، ہم ان کے معاملے میں نہیں آتے. لیکن گرو نانک مسلمان درویش تھا، فقیر درویش تھا، اللہ تعالیٰ کا درویش بندہ تھا، فقیر اور سادھو بندہ تھا. جو دعا کرتا تھا اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرماتا تھا گرو نانک صاحب کی. تو اسی وجہ سے گرو نانک صاحب ایک بار قرآن پڑھ رہے تھے، کسی نے دیکھ لیا، رولا ڈال دیا. وہ لوگوں کو اکٹھا کر کے لایا، دیکھو جی گرو نانک صاحب تو قرآن پڑھ رہے ہیں. تو لوگ دوڑ کر جب آئے دیکھنے کے لیے تو دیکھا گرو نانک صاحب قرآن نہیں گیتا پڑھ رہے تھے. تو آپ نے گیتا پڑھنی شروع کر دی. تو وہ لوگ کہتے بابا جی تسی ہو کون جے؟ تو اس وقت آپ نے فرمایا کلمہ پڑھا تے کل پوے، کلمہ پڑھا تے کل پوے، پر بن کلمیوں مینا ہندو آکھا مینوں ساڑن لوکی، میں مسلمان مینا، بس میں 5 دھت دا پتلا تے نانک میرا نام. یہاں پر 5 دھت بھی ہے اور 5 تن بھی ہے، میں 5 تن دا پتلا تے نانک میرا نام. تو میرے دوستو، میرے بھائیو، نانک صاحب اللہ کے فقیر ہیں، ولی اللہ ہیں. ان کے بارے میں کوئی غلط بات نہ کیا کریں. یہ بڑے ہی پارسا اللہ تعالیٰ کے ولی تھے، اور جو دعا کرتے تھے اللہ ان کی دعا کو قبول فرماتا تھا. اللہ ہم سب کو فقراء کی محبت عطا فرمائے، فقراء کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.